ब्रॉडर व्यू के एपिसोड 182 में हमने इंडिया के अंदर चलने वाले किसान आंदोलन पर बात की थी। जब ये आंदोलन अभी नया नया बन रहा था और हमने तभी प्रेडिक्ट कर दिया था कि ये एक बहुत ही बड़ा क्राइसिस डेवलप होने जा रहा है बीजेपी सरकार के लिए, और इससे इंडिया के जो मेन शहर हैं, खास तौर पर दिल्ली, ये जाम हो सकते हैं। और इसके बाद होगा ये कि इस सारे एपिसोड को पाकिस्तान के साथ जोड़कर बदतरीन क्रैकडाउन कर इस एहतजाज को कुचलने की कोशिश कर दी जाएगी अगर बीजेपी सरकार के मुज़ाकरात फार्मर्स के साथ नाकाम हो जाते हैं तो। और अब इस सब चीज के जो आसार हैं ये वाज़ेह नजर आते हैं। एक तरफ इन किसानों के इस प्रोटेस्ट का जोर बढ़ता जा रहा है, तो दूसरी तरफ किसानों ने ये फैसला किया है कि 8 दिसंबर से पूरा इंडिया जाम हो जाएगा और सारे जो मेन हाईवेज हैं, जो सारे मेन शहर हैं, और ख़ास तौर पर वो सारे हाईवेज जो कि दिल्ली को जाते हैं, उस सब को बंद कर दिया जाएगा। अगर मोदी साहब ये सारा काला जो कानून उन्होंने किसानों के खिलाफ पास किया हुआ है, इसको अगर वापस नहीं लेते तो 8 दिसंबर से पूरा इंडिया बंद होने जा रहा है। किसानों के गुस्से का अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि जब इंडियन हुकूमत और किसानों के दरमियान पहले टॉक्स हुए थे और हुकूमत ने किसान लीडरों को पानी ऑफर किया था और लंच ऑफर किया था, तो उन्होंने वो सब लेने से इनकार कर दिया था और उन्होंने ये कहा था कि हम अपना खाना और पानी साथ लाए हैं और हमें हुकूमत का कोई एहसान नहीं चाहिए। हमारी सिर्फ एक ही डिमांड है कि इन सारे जो किसान विरोधी बिल हैं इनको वापस लिया जाए। देखिए, बीजेपी सरकार का मसला ये है कि एक तरफ ये फार्मर्स हैं कि जो इस शदीद ठंड में भी बैठे हुए हैं अपने मुतालबात मनवाने के लिए, एक तरफ इनका प्रेशर है, तो दूसरी तरफ वो कॉर्पोरेट सेक्टर और सेठ हैं जो कि बीजेपी पे पैसा लगाया करते हैं और इनको इलेक्शंस में जितवा रहे होते हैं, और बीजेपी इनको नाराज नहीं कर सकती। यानी दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, फार्मर्स के बीच में भी और कॉर्पोरेट सेक्टर के बीच में। और इस वक्त जो बीजेपी सरकार है ये कॉर्पोरेट सेक्टर के मुकम्मल साथ खड़ी है। यानी बीजेपी सरकार के लिए आगे खाइए तो पीछे आग, कुछ ऐसा ही सिनारियो इस वक्त डेवलप हो रहा है। इस कदर शदीद प्रोटेस्ट के बाद बीजेपी सरकार अब ये प्रोपेगेंडा फैलाने में मशगूल है कि इन फार्मर्स को पाकिस्तान की जो एजेंसी है ISI ये सपोर्ट कर रही है, और प्रेशर में आकर बीजेपी सरकार ने ये बात बहरहाल मान ली है इन एहतजाजों के बाद कि इस कानून को वो अमेंड करेंगे। लेकिन किसान ये डिमांड रख रहे हैं कि उन्हें कोई अमेंडमेंट नहीं चाहिए, वो ये चाह रहे हैं कि ये कानून मनोआन वापस ले लिया जाए। यानी ये कि इन कानून में अमेंडमेंट की कोई जरूरत नहीं है, इसको वापस ले लिया जाए, बिल्कुल ही रोल बैक कर दिया जाए। और जब तक ऐसा नहीं होता तो फार्मर्स का ये जो एहतजाज है ये जारी रहेगा। देखिए, बीजेपी सरकार की जहां तक स्ट्रेटजी की बात है तो हमेशा आपको इसमें एक यकसानियत नजर आएगी। बीजेपी सरकार शुरू में डिनायल मूड में रहती है हमेशा, जब भी कोई इस तरह का इशू आता है। तो NRC का कानून आया तो मोदी साहब और बीजेपी के सारे अहम नेता ये कहते रहे कि इससे तो किसी की सिटीजनशिप खत्म ही नहीं होगी, लिहाजा लोगों का ये जो प्रोटेस्ट है ये तो गैर जरूरी है, बिला वजह कर रहे हैं, जो एंटी नेशनल एलिमेंट्स हैं वो लोगों को गुमराह कर रहे हैं, NRC से किसी की सिटीजनशिप नहीं जा रही। लेकिन फिर हुआ ये कि आसाम के 20 लाख लोगों की सिटीजनशिप चली गई और उनको स्टेटलेस कर दिया गया। इसी तरह अब ये जो किसानों का एहतजाज चल रहा है, इसी में भी बीजेपी डिनायल में नजर आ रही है। मोदी साहब ने ये कहकर इस एहतजाज को निगलेक्ट करने की कोशिश की, अपने जो उनका रेडियो प्रोग्राम चलता है मन की बात, मोदी साहब ने उसमें कहा कि फार्मर्स को मिसगाइड किया जा रहा है, उनको गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। ये कानून तो बहुत ही अच्छा है फार्मर्स के लिए, और उनको सिर्फ गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं कुछ एलिमेंट जो सोसाइटी के हैं, और फार्मर्स को उनके झांसे में नहीं आना चाहिए। बहरहाल किसानों का ये एहतजाज अब दिल्ली से निकलकर पूरे इंडिया में फैलता चला जा रहा है, और हुकूमत ने भी सिखों के इस एहतजाज को ताकत के जरिए भरपूर तरीके से कुचलने के लिए अरेंजमेंट्स तैयार कर रखी है। क्योंकि ज़्यादातर जो किसानों का ताल्लुक है वो हरियाणा और पंजाब जो इंडिया की स्टेट्स है वहाँ से है, और वहाँ पर सिखों की अक्सरियत है। और जैसा कि हम पिछले प्रोग्रामों में डिस्कस कर चुके हैं कि खालिस्तान को आप याद रखिएगा, आने वाले दिनों में इंडियन मीडिया में खालिस्तान तंजीम का जिक्र दोबारा आपको फिर से बड़े शद्दोमत के साथ और बड़े जोर और शोर के साथ सुनने को मिलेगा, और इन सारे एहतजाजों को खालिस्तान से जोड़ने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि खालिस्तान की तहरीक फिर बीजेपी सरकार को मोटिव मुहैया करेगी क्रैकडाउन करने का। वरना अगर वो ऐसे ही क्रैकडाउन करेंगे तो उनकी रेपुटेशन और पॉपुलैरिटी जो है वो डाउन हो सकती है, खासतौर पर इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी। लेकिन अगर वो खालिस्तान का बोलकर इसको क्रैकडाउन करते हैं तो उनके लिए एक फेस सेविंग का एलिमेंट बचता है। लिहाजा आने वाले दिनों में आपको खालिस्तान के बारे में ज्यादा कुछ सुनने को मिलेगा इंडियन मीडिया में, बल्कि अभी से ही इंडियन मीडिया में लंबे लंबे टॉक शोज होना शुरू हो गए हैं कि इन किसानों को और इन सिखों को खालिस्तान के जो सपोर्टर्स हैं इनकी हिमायत हासिल है।
اور مزے کی بات یہ ہے کہ اب یہ جو پروٹیسٹ ہے کسانوں کا، یہ انٹرنیشنلی بھی انڈیا کو ایک بار پھر ہیومن رائٹس وائیولیشن کے گٹھڑے میں ڈالنے لگا ہے. اور اس کا مثال آپ اس سے دیکھ لیں کہ کینیڈا کے جو مسٹر ہیں انہوں نے بھی انڈیا کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے. کسانوں کے یہ جو ریسنٹ انہوں نے بل پاس کیا ہے کسانوں کے خلاف، اس کو لے کر شدید ان کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے. اور بی جے پی کے سمرتھک یہ کہہ کر اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کینیڈا میں سکھ بڑی تعداد میں رہتے ہیں اور ان کی بڑی سٹرونگ لابی موجود ہے کینیڈا میں، اس وجہ سے یہ جو کینیڈا کے پرائم منسٹر ہیں وہ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ اگر بی جے پی سرکار طاقت سے ان سب مظلوم کسانوں کو کچلنے کی کوشش کرے گی تو اس کا انٹرنیشنل امپیکٹ بہت ہی خراب آنے والا ہے. کیونکہ اب یونائٹڈ نیشنز بھی کلوزلی ان ساری ڈیولپمنٹس کو مانیٹر کر رہا ہے. یونائٹڈ نیشنز کی جو ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں کلوزلی ان ساری سچویشنز کو مانیٹر کر رہی ہیں، اور بی جے پی کے لیے ان فارمرز پر کریک ڈاؤن کرنا اس وقت آسان نہیں ہوگا. البتہ اس بات کے بھی چانسز بہت ہی کم ہیں، بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے کہ بی جے پی سرکار کوئی ان قانون کو واپس لینے کی کوئی کاروائی کر سکتی ہے. کیونکہ ہسٹری اگر آپ دیکھیں تو بی جے پی سرکار جب بھی ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر آتا ہے تو اس کو سختی کے ساتھ کچلنے کی کوشش ضرور کرتی ہے بی جے پی سرکار، لیکن ان قانون کو واپس کبھی بھی نہیں لیا انہوں نے. پھر چاہے وہ اسٹوڈنٹس کا احتجاج ہو، این آر سی سی اے کا احتجاج ہو، یا پھر اب یہ والا جو احتجاج ہے، اس کو واپس نہیں لے سکتی بی جے پی، یہ بات تو طے ہے. لیکن اگر بیچ کا کوئی رستہ نکلتا ہے تو وہ دیکھنا پڑے گا کہ بیچ کا رستہ کیا نکلتا ہے اس سلسلے میں. اس وقت کی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ 8 دسمبر سے انڈیا میں سارے جو ٹول پلازا ہیں ہائی ویز پہ، وہاں پر آپ کو فارمرز نظر آئیں گے، اور سارے ٹول پلازا جو ہیں وہ بند ملیں گے آپ کو. وہاں پر بینکنگ آپریشنز 8 دسمبر کو بند ہونے کے چانسز ہیں. اس کے علاوہ پبلک ٹرانسپورٹ بھی بند ہونے کے چانسز ہیں. پبلک ٹرانسپورٹ والوں نے بھی کسانوں کی فیور میں آپریشنز بند رکھنے کی دھمکی دی ہوئی ہے. تو ایک طرح سے انڈیا جام بھی ہو سکتا ہے، اس بات کے بڑے گہرے چانسز ہیں اگر بی جے پی سرکار نے کسانوں کی ڈیمانڈز تسلیم نہیں کیے اور یہ قانون واپس نہیں لیے تو پھر ایک بڑا ہنگامہ کریٹ ہو سکتا ہے 8 دسمبر سے لے کے. صرف کسانی احتجاج نہیں کرنے جا رہے بلکہ جو ملک بھر کی ٹریڈ یونینز ہیں انڈیا میں وہ بھی اسٹرائک پہ جا رہی ہیں 8 تاریخ کو، اور جو لیبر یونینز ہیں وہ بھی ساری 8 تاریخ کو اسٹرائک پر جا رہی ہیں، اور ان کی سگنیفیکنٹ ایک پریزنس ضرور موجود ہے سوسائٹی میں. تو اگر یہ ساری ٹریڈ یونینز اور سارے اگر لیبر یونین والے یہ اسٹرائک پر چلے جاتے ہیں تو بہت زیادہ مشکل ہو سکتی ہے انڈیا کے لیے ان سارے لوگوں پر ایک ساتھ قابو پانے کے سلسلے میں. آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ انڈیا کا کوئی لوکل میٹر لگ رہا ہے، تو ایسے میں ہم اس کو براڈر ویو میں کیوں ڈسکس کر رہے ہیں جہاں پر ہم روایتی طور پر ذرا انٹرنیشنل ایشوز کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ بی جے پی سرکار کا جو بدنام زمانہ آئی ٹی سیل ہے، انہوں نے اس احتجاج کو بھی انٹرنیشنل رنگ دینا شروع کر دیا ہے. جی ہاں، سی اے پہ احتجاج ہوا. بی جے پی سرکار نے کہا کہ پاکستان اور ہمارے جو دوسرے پڑوسی ہیں وہ اس میں ملوث ہیں، یعنی وہ پروٹیسٹ کرا رہے ہیں، وہ ان لوگوں کو پیسے دے رہے ہیں. اس کے بعد اسٹوڈنٹس کا بہت بڑا احتجاج ہوا بی جے پی سرکار کی پالیسیوں کی وجہ سے. تو اس پہ کہا گیا کہ اس میں بھی پاکستان ملوث ہے اور ہمارے کچھ پڑوسی ملوث ہیں، یہ ان کو پیسے دے رہے ہیں. یہ دونوں پروٹیسٹ بنا نتیجے ختم ہوئے. تو بی جے پی سرکار جو تھی انہوں نے یہ بل واپس نہیں لیا، یہ دونوں احتجاج ختم ہو گئے. نہ سی اے واپس ہوا اور نہ اسٹوڈنٹس کا مسئلہ حل ہوا. اور اب جب کہ کسانوں نے میسو پروٹیسٹ کرنا شروع کر دیا ہے تو بی جے پی کا یہ جو آئی ٹی سیل ہے انہوں نے ایک بار پھر لوگوں کی برین واشنگ کرنا شروع کر دی ہے کہ پاکستان اور دیگر ملک اس میں ملوث ہیں، یعنی کسانوں کے پیچھے بھی پاکستان ہے. کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ ان پروٹیسٹ میں خالصتانی نعرے لگ رہے ہیں.